बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सऊदी इन्फो यूट्यूब चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान वीज़ों का मुआहदा तय पा गया है। वीज़ा प्रोसेस का तरीका क्या होगा, किन लोगों को वीज़ा नहीं मिलेगा, अगर आप वीज़ा लगवाना चाहते हैं तो उसके लिए कौन कौन सी शराइत हैं, और ये जो मुआहदा है इस मुआहदे में कारकुन को यानी वर्कर को क्या फ़ायदा होने जा रहा है और इसी तरह कंपनी और कफील को इससे क्या फ़ायदा होने जा रहा है, इस मुआहदे का बुनियादी मकसद क्या है, एक पूरी डिटेल वीडियो आपके साथ यहाँ पे शेयर कर रहे हैं। तो सबसे पहले स्टार्ट कर लेते हैं कि सऊदी अरेबिया और पाकिस्तान के दरमियान इससे पहले एक मुआहदा तय हुआ था और उस पर मैं डिटेल वीडियो आपके साथ शेयर कर भी चुका हूँ। मुआहदा ये था कि अब पाकिस्तान के अंदर सऊदी अरेबिया के कारकुन मौजूद होंगे, सऊदी अरेबिया के वो अहलकार मौजूद होंगे जो टेस्ट लेंगे। अगर आप किसी भी फ़नी महना पे फ़नी प्रोफेशन है, आपका किसी भी किस्म का टेक्निकल प्रोफेशन है और आपने वीज़ा सऊदी अरेबिया का स्टैंप करवाना है तो पहले पाकिस्तान में आपका टेस्ट होगा, टेस्ट होने के बाद आपका वीज़ा स्टैंप होगा। ये एक मुआहदा था, लेकिन पूरा मुआहदा सामने नहीं आया था। आज इसकी मुकम्मल डिटेल सामने आ चुकी है और बाकायदा तौर पर यह मुआहदा जो है वो तय पा चुका है। सबसे जो पहली चीज़ यहाँ पे शर्त रखी गई है सऊदी अरेबिया की जानिब से कि जिस नए बंदे का वीज़ा आप स्टैंप करेंगे उसका क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि बंदे पे किसी भी किस्म का कोई पुलिस केस है और बंदा नया वीज़ा सऊदी अरेबिया का लगवा रहा है, ऐसा नहीं होगा। बंदे का जो रिकॉर्ड है वो क्लीन, शफाफ और साफ होना चाहिए, नहीं तो वीज़ा नहीं लगेगा। दूसरी जो इसमें अहम शर्त रखी गई है वो आम लोगों के लिए बहुत ही अहम है और अच्छी है। वो ये है कि जो भी लोग वीज़ा लेंगे किसी भी एजेंट से, किसी भी एजेंसी से, किसी भी बंदे से वीज़ा लेंगे और सऊदी अरेबिया में वो जब पहुंचेंगे तो उनकी सैलरी से किसी भी किस्म की कोई कटौती नहीं होगी। बहुत ज़्यादा ऐसे होता है कि कफील अपने लोगों को वीज़ा दे देते हैं और वीज़े बेचने के बाद जब उनका वर्कर सऊदी अरेबिया में उनके पास पहुंचता है तो उसके बाद वो क्या करते हैं कि उसकी जो सालाना, उसकी माहाना जितनी भी इनकम होती है, उसकी सैलरीज होती हैं, उसमें से वो कटौती करते रहते हैं। तो कफील और कंपनी को इस चीज़ का पाबंद कर दिया गया है, कानून बना दिया गया है कि वो किसी भी वर्कर के पैसे वीज़े की मद में नहीं काट सकते। वैसे अकामे का रूल पहले से ही मौजूद है कि अकामा आपकी कफील या कंपनी की जिम्मेदारी होता है, वो आपसे किसी भी किस्म की फीस नहीं ले सकते, लेकिन आज़ाद वीज़ा पे काम करने वाले लोग हमेशा से अपनी जेब से ही फीस पे करते हैं। लेकिन यहाँ पर दोबारा से इस मुआहदे में तय पा गया है कि वीज़े के पैसे कोई भी कफील या कंपनी नहीं काट सकते। इसी तरह एक और बहुत ही अहम इसमें चेंजिंग की गई है। इससे पहले ये होता था कि आपका वीज़ा पाकिस्तान में स्टैंप हो गया, स्टैंपिंग के बाद आपके पास टाइम होता था 90 दिन का। 90 दिन के अंदर अंदर आपको ट्रैवल करना होता था, लेकिन अभी इसमें एक चेंजिंग कर दी गई है। इसमें बहुत ही अहम चीज़ है कि 1 महीने के अंदर वर्कर सऊदी अरेबिया में पहुंच जाएगा। जितनी भी रिक्रूटिंग एजेंसीज हैं वो अक्सर वीज़े अपने पास रख लेते हैं, वीज़े स्टैंप नहीं करवाते, लेट करते हैं, ताख़ीर करते रहते हैं, लेकिन अभी उनको पाबंद बनाया जाएगा कि वो वीज़े टाइम पे स्टैंप करवाएं और 1 महीने के अंदर अंदर जो वर्कर्स हैं उनको सऊदी अरेबिया में पहुंचना ज़रूरी होगा। इस मुआहदे का जो बुनियादी मकसद बताया गया है उसमें कहा गया है कि कफील कंपनी और वर्कर दोनों के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए ये मुआहदा दोनों ममालिक के दरमियान तय पाया है। एक और शर्त यहाँ पे बहुत अहम है और वो है मेडिकल की। मेडिकल क्लियर होना चाहिए। वैसे तो हर बंदा ही मेडिकल करवा के जाता है, लेकिन अभी मज़ीद कहा गया कि किसी भी किस्म की कोई भी मूज़ी बीमारी किसी बंदे को नहीं होनी चाहिए। और उसके बाद जो आम लोगों के लिए, आपके लिए और नया वीज़ा लगवाने वालों के लिए बहुत ही अहम चीज़ है, इसमें कहा गया है कि अगर कोई एजेंट, कोई रिक्रूटिंग एजेंसी अगर किसी के साथ कोई ज़्यादती करते हैं तो फिर वो रिपोर्ट कर सकते हैं और उसके साथ मिलकर कानूनी कार्रवाई की जाएगी, सऊदी अरेबिया की जानिब से भी और पाकिस्तान की जानिब से भी। पाकिस्तान की जानिब से आपको पता है कि अगर आप किसी भी किस्म की कोई शिकायत करते हैं तो वो रफा दफा हो जाती हैं, लेकिन अगर अब साथ में दूसरा मुल्क आ रहा है, उसके मेंबरान, उसके एहलकार वो साथ मिल रहे हैं,
تو اب ریکروٹنگ ایجنسیز اور جتنی بھی ویزا ایجنٹس ہیں ان پر بھی اس چیز کا دباؤ بڑھے گا اور ان کو بھی ان چیزوں سے ضرور خطرہ رہے گا، کیونکہ اس طرح ان کے لائسنس کینسل ہونے کا خطرہ ہوتا ہے، تو وہ بھی ضرور آپ کے ساتھ تعاون کریں گے۔ لیکن اس سے پہلے بھی جتنا لین دین ہوتا ہے وہ کسی پروف کی بنا پہ، کسی بھی ایسا لین دین آپ کا نہیں ہوتا جس میں آپ کے پاس کوئی پروف ہو یا پھر آفیشیل طریقے سے، بلکہ آپ سے ایسی پیمنٹ زبانی کلامی لی جاتی ہے، سارے کام زبانی کلامی کیے جاتے ہیں جہاں پہ وہ پھنس نہیں سکتے، لیکن بہرحال ان پر ایک اس چیز کا دباؤ مزید بڑھے گا۔ اسی طرح مزید یہاں پہ کہا گیا ہے کہ اگر کفیل اور کمپنی کے درمیان اور ورکر کے درمیان اگر کسی بھی قسم کا کوئی تنازع ہوتا ہے تو وہ قانون کی نظر میں جو بھی اس کا فیصلہ ہوگا وہ قانون کے ساتھ قانون کی پاسداری ہوگی، اور اس قانون کو مد نظر رکھ کے دونوں کے درمیان یعنی ورکر اور کمپنی کفیل کے درمیان فیصلہ ہوگا وہ قانون کے مطابق ہوگا، اس کو بھی یقینی بنایا جائے گا۔ ملازمت کے معاہدے میں متعین کارکن کی ماہانہ تنخواہ جمع کرنے کے لیے کفیل کمپنی کی جانب سے باقاعدہ بینک اکاؤنٹ کھلوانا بھی لازمی ہے۔ اور ایک اور بہت ہی یہاں پہ ایک اہم شق اس میں شامل کی گئی ہے کہ جتنے بھی کارکن ہیں اگر ان کا تنازع ہوتا ہے، کسی بھی قسم کا کوئی مسئلہ ہوتا ہے، تو 24 گھنٹے کے اندر اندر اس کا طریقہ کار واضح کرنا ضروری ہوگا۔ مثلا ایک بندہ ہے، اس کو کسی بھی قسم کا کوئی مسئلہ آ رہا ہے، تو پھر 24 گھنٹے کے اندر اندر آپ کو کم از کم طریقہ کار واضح کر دیا جائے گا کہ آپ فلان جگہ پہ جا کے کیس کریں یا یہ ایکشن آپ لیں یا یہ حق آپ کا ہے، تو 24 گھنٹے کے اندر اندر آپ کو قانونی سپورٹ مل جائے گی۔ اور اس معاہدے کے تحت ایک شق یہ بھی ہے کہ دونوں ممالک کی ایک تکنیکی ٹیم تشکیل دی جائے گی جو معاہدے کی دفعات پر عمل درآمد کا جائزہ لینے اور نگرانی کرنے کے ساتھ ساتھ بعد میں مشاورتی اجلاس بھی منعقد کرے گی، اور اس میں اگر کسی بھی قسم کی کوئی تبدیلی کی ضرورت ہوئی، مسائل پر بات ہوگی، اس کے حل پر بات ہوگی، اور کہیں بھی کسی بھی قسم کی کوئی تبدیلی اس معاہدے میں ضرورت پڑی تو وہ اس معاہدے کے اندر تبدیلی بھی کر سکیں گے۔ اور آخر میں ایک بہت ہی اہم چیز آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ اس معاہدے کا قطعاً مقصد یہ نہیں ہے کہ آپ سعودی عربیہ کے قانون کو بھول جائیں گے اور یہی کمیٹی رہے گی اور سارے کام یہ آپ کے کریں گے، ایسا نہیں ہے۔ آپ کا اگر کوئی بھی مسئلہ، اس کے علاوہ کوئی ایسا مسئلہ ہوگا، جس طرح سعودی عربیہ میں مکتب عمل موجود ہے، وزارت العمل موجود ہے، سعودی عربیہ کی عدالتیں موجود ہیں، تو جو کام ان کے کرنے ہیں آپ وہاں پہ جا کے کروائیں گے۔ ایسا نہیں ہوگا کہ آپ ان عدالتوں کو ایک سائڈ پہ کر دیں گے، وزارت العمل کو، مکتب عمل کو ایک سائڈ پہ کر دیں گے اور آپ ان سے کوئی سہولت نہیں لیں گے، بلکہ آپ کو یہ والی کمیٹی ساری سہولیات دے گی، ایسا نہیں ہے۔ سعودی عربیہ میں رہتے ہوئے اگر آپ کو اس قسم کے جو مسائل عام طور پر نارملی لوگوں کو رہتے ہیں، مثلا ایک مثال یہاں پہ دیتا ہوں کہ اگر آپ کا حروب لگ جاتا ہے، آپ کے کفیل آپ کا حروب غلط لگا دیتا ہے، تو یہ جو کمیٹی ہے آپ کو ایک طریقہ کار تو دے سکتی ہے، یہ آپ کی ٹیکنیکل سپورٹ تو کر سکتی ہے، لیکن یہ آپ کا فیصلہ نہیں کر سکتی۔ آپ کا جو کیس ہوگا وہ باقاعدہ طور پر مکتب عمل میں ہی جائے گا اور وہاں پہ آپ کا کیس آگے فالو ہوگا، اور اگر اس کیس میں آپ کو کسی بھی قسم کی کوئی پیچیدگی ہوتی ہے، کسی قسم کا مشکل کا سامنا ہوتا ہے، مسائل کا سامنا ہوتا ہے، تو پھر یہ والی ٹیم آپ کو ساتھ ساتھ سپورٹ ضرور کرے گی۔ تو امید ہے آج کی انفارمیشن آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ انفارمیشن اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔